अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद है कि आप तमाम हजरात खैरियत से होंगे। आज का जो सबक है सूरह बकरा का तीसरा रुकू, इसके अंदर हम कुरान में जो मज़ामीन बुनियादी हैसियत रखते हैं, जिनको बुनियादी तौर पे पेश किया गया है, उनको जानेंगे। वो तीन मज़मून हैं जो आपके सामने दिख रहे हैं। नंबर एक तौहीद, नंबर दो रिसालत और नंबर तीन आखिरत, जिसको माआद कहा जाता है। सूरह बकरा के पहले दो रुकू के अंदर अल्लाह ताला ने इंसानों की तीन ग्रोह के बारे में तज़किरा किया कि लोगों की तीन किस्में होती हैं। एक वो जो मोमिनीन मुत्तकीन हैं, दूसरे काफिरीन और तीसरे मुनाफिकीन। अल्लाह ताला ने ये बताया था कि हिदायत के लिए, पैगाम से हिदायत हासिल करने के लिए मोमिनीन और मुत्तकीन जो हैं उनकी सिफ़ात रखनी ज़रूरी है, और पांच खुसूसियात का जिक्र किया गया था। बाकी ये बताया गया था कि जो लोग इससे हिदायत नहीं पा सकते वो दो तरह के दूसरे लोग हैं। अब उस पैगाम का तज़किरा होगा जिससे हिदायत मिलती है। अब यहाँ से बुनियादी कॉन्सेप्ट की बात की गई है। सूरह बकरा का तीसरा रुकू यहाँ से है। इसके अंदर हमें क्या क्या देखने को मिलेगा? नंबर एक तौहीद, नंबर दो रिसालत और नंबर तीन आखिरत की बात तो हमने की। तौहीद की दावत है और उसके दलाइल पेश किए गए, दलील के तौर पे बातें कही गई हैं। रिसालत की बात भी कही गई और उसकी दलील भी पेश की गई। और अगर उसके ऊपर कुछ एतराज़ किया गया था उसको भी अल्लाह ताला ने जिक्र किया। फिर अल्लाह ताला ने आखिरत का और उसकी दलील भी पेश की है, आखिरत का जिक्र भी किया है। तौहीद मतलब अल्लाह ताला को एक मानना। तो यहाँ पर अल्लाह ताला ने जो दलील पेश की है उसको देखने का दो तरीका हो सकता है। नंबर एक तरीका ये है कि उस आयत को हम उस खास कॉन्टेक्स्ट में रखकर देखें कि ये आयत किन लोगों के लिए उतरी थी। तो कुरान की जो आयत है वो उतरी थी मुशरिकीन मक्का के लिए और अरब के मुशरिकीन के लिए। और अरब के मुशरिकीन का जो अकीदा था उसके बारे में शाह वलीउल्लाह साहब मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अरब के जो मुशरिकीन थे वो अल्लाह ताला पर यकीन रखते थे। ये नहीं कि वो नहीं मानते थे कि इस दुनिया का खालिक कोई और है। वो मानते थे कि बुनियादी तौर पे जो बड़ी बड़ी चीज़ें हैं, जो खल्क हो गया, अल्लाह ताला दुनिया के अंदर जो बड़े बड़े वाक़यात पेश आते हैं, उन तमाम चीज़ों का जो खालिक है वो अल्लाह ताला है। मुशरिकीन मक्का, मुशरिकीन अरब इस बात को मानते थे। लेकिन उन्होंने अल्लाह ताला के साथ-साथ कुछ और माबूद, कुछ और शख्सियतों को बना के रखा हुआ था, और उनके बारे में वो कहते थे कि जो डे टू डे की जो चीज़ें हैं, जो हमारी दुनियावी जो काम है छोटे-छोटे, उनको हैंडल ये तमाम लोग करते हैं, ये तमाम शख्सियात और ये तमाम छोटे-छोटे जो माबूद हैं हमारे, उन्होंने वो इस चीज़ों को हैंडल करते हैं। तो उसकी वो मिसाल इस तरह देते थे, जैसे वो कहते थे कि अल्लाह ताला एक बादशाह की तरह है। तो बादशाह जो होता है वो अपने तख्त पर विराजमान होता है, और वो गाँव-गाँव, गलियों-गलियों, मोहल्लों-मोहल्लों जा कर के वो लोगों की बातें सुनता नहीं है, ना वो उनकी छोटी-छोटी ज़रूरियात का हल तलाश करता है। बल्कि बादशाह अपने कुछ अमीर, कुछ गवर्नर और इसी तरीके से जो डीएम हो गया, इस तरीके से छोटे-छोटे जो लोग हैं, इन तमाम लोगों को मुकर्रर करता है ताकि ये लोग गली-कूचों में जाएँ या जगह-जगह जाएँ और लोगों की जो फरियादें हैं उसे सुनें और उनकी ज़रूरियात को पूरा करें। तो वो इस तरह की दलीलें देते थे। तो अल्लाह ताला ने यहाँ पर अगर उस कॉन्टेक्स्ट में यहाँ पे देखा जाए, तो अल्लाह ताला ने फरमाया इन लोगों को कि जब तुम अल्लाह ताला के खालिक होने को मानते हो, जिसने तुम सबको खल्क किया, तो तुमको ये भी देखना चाहिए कि उसने इस दुनिया की तमाम चीज़ों को, छोटी-छोटी चीज़ों को तुम्हारे फ़ायदे के लिए खल्क किया। तो जब कोई ज़ात इतनी बड़ी है, जिसने सब कुछ तुम्हारे लिए पैदा किया है, तुम्हें वजूद भी दिया है, तुम्हें पैदा भी किया, और तुम्हारे फ़वाइद की जो चीज़ें हो सकती थीं, जैसे तुम्हारा खाना-पीना, तुम्हारा साँस लेना और तुम्हारा इस दुनिया में चलना-फिरना, उस सब को अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए मुहैया कराया। तो जब खालिक अल्लाह ताला है, तो इन छोटे-छोटे माबूदों को तुम क्यों पूज रहे हो? उनकी इबादत की ज़रूरत ही क्या है? तो यहाँ पर ये बताया गया कि अल्लाह ताला ही
خالق ہیں، اور اسی سے ثابت ہوا ہے توحید کہ اللہ تعالیٰ ہی عبادت کے لائق ہیں۔ توحید کی یہ دعوت اور دلیل تھی۔ اچھا، دوسری اگر ہم اس کو کانٹیکس سے الگ کر کے اس کو عام طور سے دیکھیں، اس دلیل کو جو اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی ہے، تو تب ہم دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو کہا ہے کہ تم خلق پہ غور کرو۔ خلق یعنی کریشن، اپنے وجود پر غور کرو۔ یہ ہے لاجیکل دلیل کہ اگر جب آدمی کریشن پہ غور کرے گا، خلق پہ غور کرے گا، تو وہ اس بات تک پہنچے گا لاجیکلی کہ جب ہر چیز کا کوئی بنانے والا ہوتا ہے تو ہمارا بنانے والا بھی کوئی ہے، اور وہ ہے اللہ تعالیٰ۔ تو یہ ہے ایک لاجیکل دلیل کے طور پہ اللہ تعالیٰ نے توحید کو ثابت کیا ہے، کہ یہاں پر اللہ تعالیٰ کے وجود کو ثابت کیا ہے۔ دوسری جو آیت ہے اس کے اندر بھی توحید کو اللہ تعالیٰ نے ثابت کیا، اگر کانٹیکس کے بغیر بھی دیکھیں، وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ نے دنیا کی تمام چیزوں کو اس طرح پیدا کیا ہے کہ وہ چیزیں کہیں نہ کہیں ہمیں فائدہ دیتی ہیں۔ یعنی تمام کی تمام چیزیں اپنے اندر ایک پرپس رکھتی ہیں، ایک مقصد رکھتی ہیں، یہ بیجا پیدا کی ہوئی چیزیں نہیں ہیں۔ جیسا کہ آج کل لوگ یہ مانتے ہیں، بہت سارے ایتھیسٹ ہو گئے اور یا خدا کو نہ ماننے والے لوگ، وہ یہ کہتے ہیں کہ ایک اتفاق کے طور پہ یہ تمام چیزیں اپنے آپ وجود میں ایگزسٹنس میں آ گئی ہیں، تو ان تمام چیز یہ پرپس لیس یونیورس ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب آپ غور کرتے ہیں اس یونیورس اور اس کریشن اور اس تمام چیزوں کے بننے میں، تب آپ کو پتہ چلتا ہے کہ یہ تمام چیزیں انسان کو سرو کر رہی ہیں، انسان کے لیے ایک طرح سے بنائی گئی ہیں، تو ان کا ایک پرپس دکھائی دیتا ہے۔ تو اگر کوئی چیز اتفاق سے ہوگی تو اس کے اندر اتنا مقصد اور اتنا پرپس آپ کو نہیں دکھائی دے گا۔ یہ ہو گئی توحید کی دلیل۔ اللہ تعالیٰ اس کے بعد فرمائیں گے، آئے گی آیت، اس کے اندر اللہ تعالیٰ رسالت کی دلیل دیتے ہیں۔ رسالت کی دلیل کیا ہے؟ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ اللہ کے رسول ہیں، اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ ہمارے رسول ہیں، اور اگر تم ان کو رسول نہیں مانتے ہو، کہ اگر تم کو شک ہے ہمارے بندے پر جو کچھ نازل ہوا وہ ہماری طرف سے نازل نہیں ہوا ہے، یعنی وہ رسول نہیں ہے، تو تم ان کی جو بات ہے، جو ان کا قرآن ان کے اوپر نازل ہوا ہے، اس کی طرح کوئی صورت لا کر دکھا دو، تاکہ ان کی رسالت باطل ہو جائے گی، پتہ چل جائے گا کہ انہوں نے اپنی طرف سے بنایا ہوا ہے، کیونکہ یہ انسانی چیز ہے۔ اور اگر تم اس طرح کی چیز نہیں لا پاتے ہو تو اس کا مطلب ہے کہ یہ کسی انسان کا کلام نہیں ہے، بلکہ اللہ کا کلام ہے، اور جس پر اللہ کا کلام اترتا ہے وہ رسول ہوتا ہے۔ تو رسالت کی دلیل اس میں پیش کی گئی ہے۔ اچھا، اعجاز جو ہے یہاں پر ایک تو اللہ تعالیٰ نے یہ دکھا دیا کہ تم اس کی طرح صورت لاؤ، ایک چیلنج دے کر اعجاز کی بات کی گئی کہ تم ایسا کر نہیں پاؤ گے۔ اور دوسرا اللہ تعالیٰ نے ایک اور اعجازی کلمہ اس میں کہا ہے، کہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تم نہیں کر پاؤ گے اور تم کبھی بھی نہیں کر پاؤ گے۔ اللہ تعالیٰ نے یہاں پر ایک پیشن گوئی بھی کی، فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا، اور اگر تم نہیں کر سکے، وَلَن تَفْعَلُوا، اور تم ہمیشہ کبھی بھی نہیں کر پاؤ گے۔ اس سے بتا دیا گیا کہ جب تک یہ دنیا اپنے وجود میں ہے، اس وقت تک کوئی انسان قرآن کی طرح کوئی آیت، کوئی صورت لانے پر قادر نہیں ہو پائے گا۔ یہ اللہ تعالیٰ نے فرما دیا، یہ پیشن گوئی ہے قرآن کی، یہ اعجازی کلمہ ہے۔ آگے ان کی جو کج حجتی ہے، یعنی جب انسان آرگومنٹ میں ہار جاتا ہے تو وہ ادھر ادھر کی باتیں کرنے لگتا ہے، اور اسی کو قرآن میں پیش کیا گیا ہے کہ جب مشرکین اور اسی طریقے سے منافقین، کافرین، جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے اور قرآن کی طرف سے پیش کیے گئے چیلنج کو پورا نہیں کر پاتے ہیں، تو وہ قرآن کے اندر نقص نکالنے کی کوشش کرتے ہیں۔ وہ کہتے تھے کہ اگر یہ اللہ کا کلام ہے، اللہ ایک بڑی ذات جو سب سے بلند اور بالا ہے، تو قرآن کے اندر ایسی چھوٹی چھوٹی چیزیں جیسے مچھر، مکھی اور مکڑی کا تذکرہ کیوں ہے؟ قرآن کے اندر اس طرح کی آیتیں ہیں۔ مثال کے طور پر جب اللہ تعالیٰ نے کافرین کا جو تذکرہ کیا کہ یہ ان کی جو حرکتیں ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے اس میں مکڑی کی مثال دی کہ ان کا جو کافرین کا جو عمل ہے وہ اس کی مثال ایسی ہے جیسے مکڑی اپنا گھر بناتی ہے، اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کتنا کمزور گھر بناتی ہے مکڑی۔ تو یہاں پہ مکڑی کا تذکرہ ہے۔ اسی طریقے سے جب بتوں کا تذکرہ کیا گیا تو وہاں پہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان تمام بت اگر ایک ساتھ ہو جائیں جو آپ کے تمہارے ماننے والے خدا ہیں،
یہ تمام کے تمام خدا اپنا ایک گروپ بنا لیں، اپنی ایک پارٹی بنا لیں، اور ایک ساتھ مل کے بھی یہ لوگ اگر مکھی بنانا بھی چاہیں تو مکھی کا بھی وجود یہ نہیں دے سکتے۔ اور پھر آگے اللہ فرماتے ہیں کہ اگر مکھی ان کے اوپر بیٹھ جائے تو یہ اس مکھی کو بھگا بھی نہیں سکتے، تمہارے یہ بت۔ تو اس پہ مشرکین اور یہ طرح حجت جو لوگ تھے، ان لوگوں نے یہ اعتراض کیا کہ اتنی چھوٹی چھوٹی چیزوں کو اللہ تعالیٰ کیوں ذکر کر رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ تو بڑے بلند اور بالا ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس کا جواب دیا ہے کہ اللہ تعالیٰ شرم نہیں کرتے ہیں کہ مکڑی مچھر کی جیسی چیزوں کی یا اس سے بھی چھوٹی چیزوں کو بیان کرنے سے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ نمبر ایک، اللہ تعالیٰ کی جو تخلیق ہے وہ بظاہر تم کو چھوٹی لگ رہی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا کہ تمام کے تمام تمہارے معبودان باطلہ ایک ساتھ ہو کر بھی ایک مکھی کو بھی وجود نہیں دے سکتے۔ یعنی مکھی کی تخلیق، ایک مکھی، ایک مچھر، ایک چھوٹی سے چھوٹی چیز کی تخلیق جو ہے وہ اتنی کمپلیکس، اتنی مشکل اور اتنی ہیوی چیز ہے کہ کسی بھی چیزوں کوئی بھی اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی بھی شخصیت ایسی نہیں ہے دنیا میں ان کو جو پیدا کر سکتی ہے۔ اور جو لوگ سائنس پڑھتے ہیں وہ اس چیز کو بالکل اچھی طرح جانتے ہیں کہ چھوٹی چھوٹی جو مخلوقات ہیں ان کے اندر، ان کے جو آرگنزمز ہیں ان کے اندر کتنی کمپلیکسٹی پائی جاتی ہے، ایک دقیق ترین نظام ہمیں دکھائی دیتا ہے۔ دوسری بات یہ کہ اگر یہ چھوٹی چھوٹی مثالیں ہیں تو مثال دینے کا پرپس کیا ہوتا ہے؟ مثال دیا جاتا ہے تاکہ جو مضمون بیان کیا جا رہا ہے اس کی مناسبت سے مثال دیا جاتا ہے، یعنی جس چیز کی مثال دی جا رہی ہے اس کی مناسبت سے مثال کو پیش کیا جاتا ہے، یہ نہیں کہ مثال دینے والے کی مناسبت سے مثال ہوتی ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ مثال دینے والے ہیں اور مثال دی جا رہی ہے کافرین اور بتوں کی، تو بت اور کافرین کی حقیقت اتنی چھوٹی ہے کہ ان کو مثال دی جا رہی ہے ان چھوٹی چھوٹی چیزوں کے ساتھ، نہ یہ کہ جو مثال دینے والا ہے اس کے ساتھ مناسبت ضروری ہے۔ مثال دینے والا تو کسی بھی چیز سے مثال دے سکتا ہے۔ یہ دو جواب جو ہے یہ قرآن کے اندر دیکھنے سے معلوم ہو جاتے ہیں۔ پھر آخرت کے انکار، یہ بتایا گیا کہ مشرکین کا ایک عقیدہ تو پہلے بیان کیا گیا کہ مشرکین اللہ تعالیٰ کو خالق مانتے تھے لیکن ساتھ ہی ساتھ شرک بھی کرتے تھے دوسرے معبودان باطلہ کے ذریعے۔ اور دوسرا عقیدہ مشرکین کا یہ تھا کہ جو کچھ بھی دنیا میں، جو بھی مخلوق دنیا میں پیدا ہو رہی ہے، انسان جو بھی پیدا ہو رہے ہیں، وہ سب کے سب اس دنیا ہی میں رہنے کے لیے آئے ہیں اور اس کے مر جانے کے بعد یہ لوگ ختم ہو جاتے ہیں، آخرت کا کوئی وجود نہیں، آخرت کا وہ انکار کیا کرتے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ نے آخرت کا تذکرہ کیا ہے نمبر ایک کہ اس طرح سے کہ بتایا ہے کہ آخرت میں نمبر ایک جو لوگ قرآن کا اعجاز کا انکار کریں گے اور اس کی طرح کلام نہیں لا پائیں گے تو ان کو ڈرنا چاہیے کیونکہ وہ جہنم میں جائیں گے، اور مومنین جو ہیں اس کا تذکرہ کیا ہے کہ وہ لوگ جنت میں جائیں گے اور ان کو وہاں پہ طرح طرح کے پھل ملیں گے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے یہ کہا لوگوں دلیل کے طور پہ، آخرت کی دلیل کے طور پہ، کہ تمہیں غور کرنا چاہیے۔ اگر کوئی شخص بھی غور کرے تو انسان کا جو وجود ہے وہ بے جان چیز سے ہوا ہے، یعنی انسان خود دیکھتا ہے کہ جب کوئی چیز انسان پہلے موجود نہیں ہوتا ہے لیکن پھر جب نکلتا ہے تو ایک زندہ انسان بن کے نکل جاتا ہے جو سانس لیتا ہے اور دنیا کی تمام چیزوں سے فائدہ اٹھاتا ہے۔ پھر یہ بھی حقیقت ہے کہ وہ انسان بھی ایک مدت کے بعد ختم ہو جاتا ہے، مر جاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب تم پورا پروسیس اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہو کہ ایک بے جان شخصیت پھر جاندار ہوتی ہے اور پھر وہ بے جان ہو جاتی ہے، تو تمہیں کس بات نے روکا ہے کہ تم اللہ تعالیٰ پہ جس نے یہ تمام پروسیس کو پیدا کیا ہے کہ انکار کر رہے ہو کہ آخرت میں تم کو دوبارہ سے اللہ تعالیٰ پیدا نہیں کر پائیں گے؟ تم کو یہ ماننا چاہیے کہ جس شخصیت نے تم کو یہاں پہ پیدا کیا ہے وہ کوئی نہ کوئی پرپس کے ساتھ پیدا کیا ہے اور اسی پرپس کے لیے تمہیں آخرت میں دوبارہ اٹھایا جائے گا، دنیا ہی سب کچھ نہیں ہے۔ تو اس میں یہاں پہ تین بنیادی جو میسیجز تھے اس کو اللہ تعالیٰ نے تیسرے رکوع میں پیش کیا ہے، آگے ہم لوگ اس کو دیکھیں گے۔ دیکھیے تین ہے اور
अब हम लोग तर्जमा और तफसीर कर लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आगाज़ करते हैं अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। तौहीद पे आते हैं। या अय्युहन्नासु अब्दू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम वल्लज़ीन मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून, ऐ लोगों अपने उस परवरदिगार की इबादत करो जिसने तुम्हें और उन लोगों को पैदा किया जो तुमसे पहले गुजरे हैं। वल्लज़ीन मिन क़ब्लिकुम, जो तुमसे पहले गुजरे हैं। लअल्लकुम तत्तक़ून, ताकि तुम मुत्तकी हो जाओ। अल्लज़ी जअल लकुमुल अर्ज़ फ़िराशा, जिसने तुम्हारे लिए जमीन को बिछौना बनाया। फिराश कहते हैं बिछाया, जो फर्श है यानी जिस पे हम सोते हैं। वस्समा बिना, और आसमान को छत बनाया। व अनजल मिनस समा इमा, और आसमान से पानी को बरसाया। फ़अख़रज बिही मिनस समराती रिज़्क़ा, और उससे उसके जरिए तुम्हारे रिस्क के तौर पर फल निकाले। फ़अख़रज बिही मिनस समरात, तो फिर तुम्हारे लिए फल निकाले। रिस्क, रिस्क के तौर पर, रिस्कन से मतलब रिस्क के तौर पर, ये तमीज है। रिस्कल लकुम फला तजअलू लिल्लाहि अंदादन व अंतुम तालमून, तो लिहाजा अल्लाह के साथ शरीक ना बनाओ जबकि तुम ये सब बातें जानते हो। यानी जब तुम्हें ये तमाम दलाइल, यानी एक लॉजिकल दलील अल्लज़ी खलक़कुम, और या मुशरिकीन के तौर पे देखें तो वो चूंकि मानते थे, तो जब तुम मानते हो कि अल्लाह ताला सब चीज़ पैदा करने वाले हैं, तो तुम फिर जानते बूझते अल्लाह के साथ शरीक ना बनाओ। अंदादा ये जमा है निद्दुन की, इसका मतलब होता है शरीक। व इन कुंतुम फी रईबिम मिम्मा नज़्ज़लना अला अब्दिना फ़अतू बिसूरतिम मिन मिस्लिह, यहाँ से रिसालत की बात हो रही है, कुरान के एजाज की बात हो रही है। अच्छा, एक बात बताना यहाँ पे ज़रूरी है कि कुरान के एजाज के मुतालिक मैंने एक तफसीली सबक बना करके चैनल पे अपलोड कर दिया है। जो हज़रात कुरान के एजाज के बारे में जानना चाहते हैं तो उनसे दरख्वास्त है, गुजारिश है कि वो उस सबक की तरफ रुजू करें। वहाँ पे आपको तमाम बातें तफसीली तौर पे मिल जाएंगी। तो यहाँ पे अल्लाह ताला फरमाते हैं रिसालत के सबूत और उसकी दलील के तौर पे पेश करते हैं कि व इन कुंतुम फी रईबिम मिम्मा नज़्ज़लना अला अब्दिना, और अगर तुम इसके बारे में ज़रा भी शक में हो, यानी इस कुरान के बारे में ज़रा भी शक है, मिम्मा नज़्ज़लना अला अब्दिना, जो हमने अपने बंदे पर नाजिल किया, यानी तुम्हें अगर इस कुरान के बारे में जो हमने अपने बंदे पर नाजिल किया है उसके बारे में ज़रा भी शक है, तो फ़अतू बिसूरतिम मिन मिस्लिह, तो इस जैसी कोई एक सूरत ही बनाकर ले आओ। यहाँ पे आप देखिए कि अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अला अब्दीना कहा है। अब्द माने होता है बंदा और ना हमारा बंदा। तो हमारा कहने का मतलब ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताज़ीम मकसूद है कि आपकी शख्सियत बड़ी मोहतरम, बड़ी मुअज़्ज़ज़ और बड़ी बाबरकत है। और इसी तरीके से अब्द कहने का मतलब यानी गुलाम कहने का मतलब ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हकीकत अल्लाह के मुकाबले गुलाम की ही है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के सामने कोई माबूद के तौर पे नहीं है कि जिनकी इबादत की जाए। ये माबूद नहीं बल्कि अब्द हैं। फ़अतू बिसूरतिम मिन मिस्लिह, तो कहा गया कि इस जैसी मिसाल ले आओ। यहाँ रिसालत की बात हो रही है कि रिसालत साबित हो जाएगी अगर आप कुरान जैसी सूरत नहीं ला पाएंगे, तो आपको मानना पड़ेगा कि ये अल्लाह का ही पैगाम है। वदउ शुहदाअकुम मिन दूनिल्लाह, और अल्लाह के अलावा तुम्हारे जितने भी शरीक हैं, जितने भी तुम्हारे मददगार हैं, सबको बुला लाओ। इन कुंतुम सादिकीन, अगर तुम सच्चे हो, और अगर सच्चे हो तो अल्लाह के सिवा अपने तमाम मददगारों को बुला लो। फ़इल्लम तफ़अलू, फिर भी अगर तुम ये काम ना कर सको, वलन तफ़अलू, और तुम हरगिज नहीं कर सकोगे, फ़त्तकुन्नारल्लती, तो डरो उस आग से, वक़ूदुहन नास वल हिजारा, जिसकी ईंधन, वक़ूद ईंधन, अन्नास वल हिजारा इंसान और पत्थर हैं, उइद्दत लिल काफिरीन, जिस आग को काफिरों के लिए, इनकार करने वालों के लिए तैयार किया गया है। इंसान के साथ साथ पत्थर का भी तज़किरा किया गया है। इस ये ऐसा क्यों है कि पत्थर को भी डाला जाएगा? तो इसकी बहुत सारे लोगों ने ये कहा है कि हिजारा पत्थर, वो पत्थर हैं जिनको ये अपने माबूद के तौर पे पूजते थे, वो पत्थर हैं। तो जिस तरह से इन काफिरीन और मुनाफिकीन और इस तरीके से इनकार करने वालों को जहन्नम में ईंधन के तौर पे फेंका जाएगा, तो इनके साथ साथ इनके जो माबूदान बातिला थे, जो पत्थरों की शक्ल में थे, उनको भी फेंक दिया जाएगा।
दूसरी मिसालें बहुत सारे लोगों ने ये कहा है कि चूंकि यहाँ पत्थर से इस आग की हैबत को बताया गया है कि इंसान के साथ साथ उसमें पत्थर भी फेंके जाएंगे, तो इससे आग की जो हरारत है, आग की जो गर्मी है, उसके साथ साथ पत्थरों की जो तकलीफ है उनको भी महसूस होगी, उसके नीचे वो दबे हुए होंगे। तो एक तरफ से उनको आग ने झुलसाया हुआ होगा और दूसरी तरफ से पत्थरों के वजन ने उनको दबाया हुआ होगा। वबश्शिरिल लजीना आमनु, अब यहाँ से हम देखते हैं कि अल्लाह ताला सेट कर रहे हैं टोन आखिरत का, कि आखिरत में क्या होने वाला है उसका तस्करा यहाँ से कर रहे हैं, कि जो लोग रिसालत को मान लेंगे, तौहीद को मान लेंगे, तो उसको अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वबश्शिरिल लजीना आमनु वअमिलुस्सालिहात अन्न लहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार, और वो लोग जो ईमान लाए और उन्होंने अच्छे अमल किए, उन्हें खुशखबरी सुना दीजिए कि अन्न लहुम, कि उनके लिए है जन्नातिन, ऐसे बागात, तजरी मिन तहतिहल अनहार, जो जिनके नीचे नहरें जारी हैं, तजरी जारी हैं, तहतिहा जिनके नीचे यानी बागात के नीचे नहरें जारी होंगी, यानी ऊपर बाग है और नीचे नहर है जमीन पे आपको, और अगल बगल सब जो बाग के दरख्त होंगे। और वहां पे अल्लाह ताला उसकी एक मिसाल पेश कर रहे हैं ताकि आपको एक इमेजिनेशन हो जाए। हालांकि जो जन्नत में मिलने वाला है इंसानों को, उसका आपके जहन में एक झलक भी नहीं आ सकती, लेकिन अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि वहां पे क्या कैफियत होगी, क्या एलिमेंट, सरप्राइजिंग एलिमेंट अल्लाह ताला जिक्र कर रहे हैं कि कुल्लमा रुज़िक़ू मिनहा मिन समरतिन रिज़्क़ा क़ालू हाज़ल लज़ी रुज़िक़ना मिन क़ब्लु व उतू बिही मुतशाबिहा, कि जब जब अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जन्नत के अंदर जो लोग रहेंगे, उनको जब इन बागात से मिन मिनहा, तो जब जब उनको दिया जाएगा, रुज़ी को उनको दिया जाएगा रिस्क के तौर पे, मिनहा इन बागात से, मिन थमरतिन कोई फल, रिस्कन खाने के लिए। तो जब जब इन जन्नत वालों को कोई भी फल खाने के लिए दिया जाएगा, तो वो कहेंगे, यानी उनको सरप्राइजिंग होगा कि हाजल लजी रुज़िक़ना मिन क़ब्ल, उनको लगेगा कि ये फल उनको पहले दिया जा चुका है। हाजल लजी, ये तो वही है, रुज़िक़ना जो हमें दिया गया, मिन क़ब्ल पहले, व उतू बिही मुतशाबिहा, हालांकि उन्हें उससे जैसे उसकी मिलती जुलती चीज दी गई होगी। यानी जन्नत में बार बार ऐसे फल दिए जाएंगे जो बज़ाहिर तो एक जैसे दिखेंगे, जिससे हर इंसान, जिसको जन्नत वालों को बड़ा सरप्राइज होगा कि ये तो हमें मिला है, लेकिन जब वो उसे खाएंगे तो उसका जो जायका होगा वो बिल्कुल यकसर मुख्तलिफ होगा, तो उन्हें बड़ा अच्छा महसूस होगा। ऐसा होता है कि जब आपको कोई चीज़ बड़ी टेस्टी हो और साथ साथ सरप्राइजिंगली वो मिल रही हो, उसके उसके साथ साथ एक और आपको सरप्राइजिंग एलिमेंट शामिल हो जाए, तो वो बड़ा लुत्फ जो है वो दोबारा हो जाता है। वलहुम फीहा अज़वाजुम मुतहहरा, और उनके लिए जन्नत में पाकीज़ा बीवियां होंगी, वहुम फीहा खालिदून, और वो उस जन्नत में, उस बागात में हमेशा हमेश रहेंगे। अब ये आखिरत का जो टोन था वो सेट हो गया, लेकिन अभी देखिए अल्लाह ताला ने जो चैलेंज दिया था, जब वो लोग उस चैलेंज को पूरा नहीं कर पा रहे हैं, तो उसके बाद वो उसमें कजहुज्जती करते हैं और इधर उधर की बात करते हैं। तो उन बातों में से एक बात जो अभी है वो क्या है, कि अल्लाह ताला छोटी छोटी चीज़ों की मिसाल क्यों देते हैं, ये अल्लाह ताला जैसी बुलंद बाला ज़ात के लिए ये मुनासिब नहीं है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इन्नल्लाह, अल्लाह ताला, ला यस्तहयी, नहीं शर्माता, अन यदरिबा मसलन मा, कि किसी भी मिसाल को पेश करे, अन यदरिबा की मिसाल पेश करे, मसलम्मा कोई भी मिसाल, बाऊजतन फमा फौकहा, मच्छर हो या उससे भी बड़ा, यानी उससे भी छोटी कोई चीज हो, अ, अल्लाह ताला इस बात को पेश पेश करने में शर्माते नहीं है। उसकी वजह मैंने बता दी। नंबर एक की मिसाल जो है, वो मिसाल जिसकी दी जा रही है, जिसको मुमस्सल लहू कहा जाता है, उसके मुताबिक होती है, ना कि जो मुमस्सिल है, मिसाल देने वाला है, उसके मुताबिक होती है। तो अल्लाह ताला जिनकी मिसालें दे रहे हैं, यानी माबूदान बातिला, बुत और काफिरीन, तो उनकी हैसियत ही इतनी कम है कि इतनी छोटी चीज़ों की मिसाल दी जा रही है। दूसरी,
یہ تمام چیزیں اپنی تخلیقی حیثیت میں اس قدر کمپلیکس، اس قدر عظیم ہیں کہ یہ چیزیں، یہ چھوٹے چھوٹے لوگ جو ہیں یہ سمجھ نہیں پا رہے ہیں، کیونکہ ان کی عقلوں پہ پردہ پڑا ہوا ہے۔ اللہ تعالیٰ آگے فرماتے ہیں فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا فَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ، تو بہرحال جو لوگ ایمان لانے والے ہیں وہ جانتے ہیں، فَيَعْلَمُونَ تو وہ جان لیں گے کہ أَنَّهُ الْحَقُّ کہ یہ مثال اور یہ قرآن حق ہے، من ربہم ان کی رب کی طرف سے، کیونکہ ایمان والوں کا جو ذہن ہے وہ کشادہ ہے، اس میں اللہ تعالیٰ کا نور ہے، وہ سمجھتے ہیں کہ اللہ نے جو مثال پیش کی ہے اس کی کوئی نہ کوئی وجہ، کوئی نہ کوئی حکمت ہے، اور وہ اس چیز کو جاننے کے بعد جب اس کی تلاش کرتے ہیں تو وہ بڑے بڑے نتیجے تک پہنچتے ہیں۔ وہ امل الذین کفروا، اچھا یہاں پہ مثال، یہاں پہ بتایا جا رہا ہے کہ جن لوگوں کے ذہن میں ہی کجی ہے، ایک ایک ٹیڑھا پن گھس گیا ہے اور بائسنس ہے، ٹینٹڈ گلاسز ان کی آنکھوں پہ ہیں، تو وہ کیا کریں گے؟ وہ اما الذین کفروا، اور جن لوگوں نے کفر کیا، فیقولون، اب دماغ ہی جب آدمی کا دوسری جہت میں بھاگنے لگے تو فیقولون تو وہ لوگ کہتے ہیں ماذا اراد اللہ بہذا مثلا، تو وہ کہیں گے کہ اللہ نے اس مثال سے کیا مراد لیا ہے، اللہ کا اس مثال سے کیا مطلب ہے، یعنی اس کے بدلے وہ ایک طرح سے اعتراض کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یضل بہ کثیرا، اللہ تعالیٰ ایک ظاہر سا مقصد پیش کر رہے ہیں کہ اس مثال کے اندر حقیقتاً تو بہت ساری چیزیں تھیں اور ایمان والے ان چیزوں کو جان رہے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ اس کا ایک بظاہر مقصد پیش کر رہے ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ ان مثالوں کو اتارتے ہیں تو ایمان والوں اس پر ایمان لاتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ان کے ایمان کو اور مضبوط کرتے ہیں، لیکن جو منافقین کافرین ہیں، انکار کرنے والے ہیں، اللہ تعالیٰ کی جب ان چیزوں کو دیکھتے ہیں تو اس پہ اعتراض کرتے ہیں، تو اس سے گمراہ ہو جاتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یضل بہ کثیرا ویہدی بہ کثیرا، اللہ تعالیٰ اس سے بہت سے لوگوں کو گمراہ کر دیتا ہے اور بہت سے لوگوں کو ہدایت یافتہ کر دیتا ہے۔ یعنی یہی تو مثالوں کا مقصد ہے، یہی تو مقصد ہے قرآن کا، کہ اگر جس کے دماغ میں کجی ہوگی اور اس کے دماغ میں کشادگی نہیں ہوگی تو وہ شخص گمراہ ہو جائے گا، اور جس کے اندر سلامت روی ہوگی، سلامتی ہوگی، تو وہ اس سے ہدایت یاب ہو جائے گا۔ وما یضل به الا الفاسقین، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اور اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے نہیں گمراہ کرتے مگر ان لوگوں کو جو فاسق ہیں، جو نافرمان ہیں۔ تو یہاں پہ بتا دیا گیا کہ مثال اور قرآن کی ان آیتوں کے پیش کرنے کا مقصد بھی یہی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ جو باتیں بتا دی گئیں کہ بھائی تخلیق جو ہے ان چیزوں کی بڑی مشکل ہے، یہ چھوٹی چیزیں نہیں ہیں، دوسرے مثال جو ہوتی ہے، جن کی مثال دی گئی ہے اس کے مطابق ہوتی ہے، تو یہ تمام چیزوں کو بڑے چھوٹے پیکج میں اللہ تعالیٰ نے یہاں فرما دیا ہے۔ اب جو نافرمان فاسق ہیں ان کی صفات پیش کی جا رہی ہیں کہ یہ کیسے لوگ ہیں۔ جس طرح سے پہلے بتایا گیا تھا کہ جو متقین ہوتے ہیں، جو مومنین ہیں، ان کی صفات اللہ تعالیٰ نے 5 شروع میں ہی پیش کی تھیں، تو فاسقین کی کیا صفات ہیں؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ الذین ینقضون عہد اللہ من بعد میثاقہ، وہ لوگ جو توڑ دیتے ہیں اللہ تعالیٰ سے کیا ہوا عہد، من بعد میثاقہ اس کو مضبوط کرنے کے بعد، وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَن يُوصَلَ، اور کاٹ دیتے ہیں ان چیزوں کو جس کو اللہ تعالیٰ نے جوڑنے کا حکم دیا ہے، وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ، اور زمین کے اندر فساد اور بگاڑ پیدا کرتے ہیں، اولئک هم الخاسرون، یہی لوگ نقصان اٹھانے والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہاں پہ آپ دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے 2 چیزیں پیش کی ہیں۔ پہلا ٹکڑا ہے الذین ینقضون عہد اللہ من بعد میثاقہ، یہ ہے حقوق اللہ کی بے حرمتی کرنا، کہ ایسے لوگ اللہ کے حقوق کی بے حرمتی کرتے ہیں، اللہ سے جو انہوں نے وعدہ کیا تھا اس کو یہ لوگ توڑ دیتے ہیں۔ اللہ سے انہوں نے کیا وعدہ کیا تھا؟ اس کو آپ دیکھیے کہ ایک حدیث میں ہے کہ انسانوں کو پیدا کرنے سے پہلے اللہ تعالیٰ نے ان تمام روحوں کو اکٹھا کر کے ان سے ایک عہد لیا تھا کہ کیا، یہ قرآن میں بھی ہے، الستُ بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ تو ان تمام روحوں نے کیا کہا تھا؟ قالوا بلا، کہ آپ ہمارے رب ہیں۔ انہوں نے یہ عہد کیا اللہ تعالیٰ سے کہ ہم آپ کو ہی رب مانیں گے، اور جب یہ دنیا میں آتی ہیں روحیں تو ان کے سامنے اللہ تعالیٰ ہدایت کی تمام چیزیں پیش کرتے ہیں، لیکن یہ اللہ تعالیٰ کے کیے ہوئے عہد کو بھول جاتے ہیں اور ان کو توڑ دیتے ہیں۔ دوسرے عہد دیکھیے آپ کی فطرت کے اندر، انسانوں کی فطرت کے اندر
शऊर रखा गया है, समझ रखी गई है, लॉजिकल जो कैपेबिलिटीज रखी गई हैं। और फिर भी जब इंसान इस दुनिया में आता है और वो ये नहीं समझता है कि जब कुछ सब कुछ यहाँ पे किसी न किसी वजह से पैदा होता है, तो इस इंसान के इस दुनिया में आने की क्या वजह है, और जब ये मारिफत के इस राज को नहीं हल करता और अल्लाह का इनकार कर देता है, तो ये अल्लाह के किए हुए अहद को तोड़ देता है। तो ये अहद तोड़ने का मतलब ये था। और अल्लाह ताला यहाँ आगे हुकूकुल इबाद के बारे में बात कर रहे हैं। हुकूकुल इबाद क्या है कि अल्लाह ताला जिन चीज़ों को जोड़ने का, यानी बंदों के साथ बंदों के ताल्लुक को कायम करने का अल्लाह ताला हुक्म देते हैं। अल्लाह ताला सिला रहमी का, यानी रिश्तेदारों और अपने माँ बाप और सबके हुकूक को अदा करने का हुक्म देते हैं। तो ये तमाम हुकूक जब आदमी अदा करता है, जब बाप अपने बेटे और बेटे अपने बाप और वालिदैन का हुकूक अदा करता है, मियाँ बीवी एक दूसरे का हुकूक अदा करते हैं, और तमाम लोग जब इन तमाम हुकूक की पासदारी करते हैं, तो एक बेहतरीन और एक सेहतमंद घराना और एक खानदान तामीर पाता है। और जब एक हेल्दी जो घर होता है, बनता है, तो ये हेल्दी घर से ही हेल्दी सोसाइटी बनती है, और तमाम जगह, हर जगह जो है वो सलाह और फलाह पैदा होती है। लेकिन अगर आप घर के अंदर ही ये तमाम चीज़ों को ना पूरा करें और अल्लाह ताला के बताए हुए हुकूक को पूरा ना करें, तो ये चीज, इन चीज़ों में फसाद पैदा हो जाता है, और बाद में ये तमाम फसाद जो है, ये बुराइयां दुनिया के अंदर पैदा होती हैं, आपके मुल्क के अंदर, सोसाइटी के अंदर पैदा होती हैं। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं हुकूकुल इबाद में कि अल्लाह ताला ने जिन चीज़ों को जोड़ने का हुक्म दिया है उसको ये तोड़ देते हैं, और ज़मीन में फसाद और बुराई पैदा करते हैं। तो यही लोग क्या हैं, नुकसान उठाने वाले हैं। यानी इस दुनिया में भी नुकसान उठाएंगे अगर ये इस तरह से लोगों के हुकूक को अदा नहीं करेंगे, आखिरत में तो उठाएंगे ही उठाएंगे। अब चूंकि पहले ही टोन सेट कर दिया गया था कि आगे आखिरत की बात होने वाली है, क्योंकि ये कह दिया गया था कि अल्लाह के कलाम का इनकार करने वाले जहन्नम में जाएंगे, और जो लोग ईमान लाने वाले हैं वो जन्नत में जाएंगे और वहाँ की चीज़ों से लुत्फ अंदोज होंगे। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये जो इनकार करने वाले हैं उनके सामने तो दलील भी है। वो दलील क्या है कि अल्लाह ताला फरमाते हैं, वो कैफ तकफुरून बिल्लाह, और तुम कैसे अल्लाह का इनकार करते हो, व कुंतुम अमवाता, इस हाल में कि तुम थे मुर्दा। अमवाता मैयत की जमा, अमवात तुम मुर्दा थे। फ़अहयाकुम, तो अल्लाह ने तुमको जिंदगी बख्शी। यानी तुम देखते हो कि तुम इस दुनिया में मौजूद नहीं थे, तुम मुर्दा थे, तुम्हारी कोई हैसियत, तुम इस दुनिया में थे ही नहीं, और फिर तुमको अल्लाह ताला ने जिंदगी दी, तुम इस दुनिया में आए। सुम्मा युमीतुकुम, और ये भी हकीकत है कि जो भी दुनिया में आता है, जो भी मखलूक इस दुनिया में आएगी, वो ख़त्म हो जाएगी और वो मर जाएगी। सुम्मा युमीतुकुम, फिर अल्लाह ताला तुमको मौत देते हैं। सुम्मा युहयीकुम, फिर अल्लाह ताला तुमको जिंदा करेंगे। सुम्मा इलैहि तुरजाऊन, और फिर तुम उसकी तरफ लौटा दिए जाओगे। यहाँ ये बता दिया गया कि जब तुम इस प्रोसेस को देख रहे हो, तो तुमको, और तुम्हें पता है कि दुनिया के अंदर अल्लाह ताला ने हर चीज़ को मकसद से पैदा किया है, तो तुम्हारे सामने कोई भी दलील नहीं बचती, कोई भी रास्ता नहीं बचता कि तुम इस बात का इनकार करो कि कोई भी इस दुनिया के बाद दूसरी दुनिया नहीं है, आखिरत का तुम इनकार करो, ये इसकी कोई रास्ता नहीं बचता है। अल्लाह ताला फरमाते हैं ये इस मकसद को समझाने के लिए कि भाई आप देखिए कि दुनिया की हर चीज़ें मकसबा मकसद हैं, और जब इस दुनिया का एक मकसद है, तो इसका जजा और सज़ा का भी एक सिस्टम होगा, तुम वहाँ पे जाओगे लौट के। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हुवल्लज़ी खलक़ लकुम मा फ़िल अर्ज़ि जमीआ, वही वो ज़ात है जिसने तुम्हारे लिए ज़मीन के अंदर जो कुछ भी है पैदा किया। खलक़ लकुम, तुम्हारे लिए पैदा किया, मा फ़िल अर्ज़ि जमीआ, जो कुछ भी ज़मीन में है। सुम्मस्तवा इलस्समा, फिर उसने आसमान की तरफ मुतवज्जो की, इस्तेवा किया। फसव्वा हुन्ना सबआ समावात, तो उन्हें 7 आसमान ठीक ठीक बना दिया। अल्लाह ताला 7 आसमान को पैदा करने वाले हैं। वह हुआ बिकुल्लि शैइन अलीम, और अल्लाह ताला हर चीज़ को जानने वाले हैं। अल्लाह ताला को हर चीज़ का इल्म अच्छी तरह है। तो यहाँ पर
جو آخری آیت ہے اور اس سے پہلے جو آیت تھی، ان دونوں آیتوں کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے اس بات کو ثابت کیا کہ اس دنیا کے بعد بھی ایک دنیا ہے، کیونکہ سب کچھ دنیا کے اندر جو ہے وہ ایک مقصد کے لیے پیدا کیا گیا ہے۔ تو آپ کی تخلیق، آپ کا اس دنیا میں آنے کا ایک مقصد ہے، اس کی تکمیل اور وہ اس کا پورا جو حساب کتاب ہے وہ اگلی دنیا میں ہوگا، اور اس کا انکار کرنے کی کوئی وجہ نہیں ہے، کیونکہ آپ اس موت اور حیات کے پروسیس کو آپ اپنی آنکھوں سے خود دیکھ رہے ہیں۔ تو یہ ایک دلیل ہے حیات بعد الممات کی۔ تو اس رکوع کے اندر جو تین مضمون تھے، توحید، رسالت اور معاد یعنی آخرت کا جو ثبوت پیش کیا گیا اور دلائل اس کے حق میں پیش کیے گئے، اور یہ رکوع جو ہے یہاں پہ پورا ہو گیا۔ امید ہے کہ آپ تمام حضرات کو یہ سبق صحیح لگا ہوگا، پسند آیا ہوگا، اور ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور مزید علم میں آگے بڑھائیں، اور جو کچھ ہم پڑھتے ہیں اور جو کچھ سیکھتے ہیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔